सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए हमारे वीडियो सबसे पहले। उस्तादों से हाथ मिलवाते जाओ, फिर नीचे बुजुर्ग बैठे हैं हमारे पीर साहब, उनके पास जाना, आखिर में वो हाथ फेरेंगे आपके सर पर। चलो बैठ जाओगे उस्तादों के हाथ। चलो आगे चलो, आगे चले माशाअल्लाह। नीचे चले जाओ बड़े पीर साहब के पास माशाअल्लाह। चलिए मुफ्ती साहब आप आगे आ जाए, ताउन करें माशाअल्लाह। उस्ताद मुसद्दिक जिम्मेदारी दो आप रुमाल खुद बनवाओ, हाथ साथ गिरवाओ और इधर से रुमाल बनवाओ। चलिए चलिए, ये मुझे नाम दे दो। कुरान करीम हिफ्ज़ करने वाले हमारे बच्चे मोहम्मद अहमद बिन महमूद शाह, अब्दुल वासिद बिन मोहम्मद सादिक, मोहम्मद फरहान बिन अब्दुल रहमान, अली ताहिर बिन मोहम्मद जुबैर, मोहम्मद तैयब बिन मोहम्मद रफीक, मोहम्मद हुज़ैफा बिन हमजा तैयब, नीचे बैठे जा रहे हैं के पास, मोहम्मद जुहैर बिन हबीबुल्लाह, मोहम्मद उस्मान बिन मोहम्मद अखलाक, मोहम्मद हमजा बिन मोहम्मद अबू बकर शाह, मोहम्मद आजम बिन मोहम्मद अकरम, अब्दुल अहद बिन सज्जाद हुसैन, मोहम्मद वलीद बिन सईद अहमद, मोहम्मद ज़रार बिन मोहम्मद इशफाक, मोहम्मद मुजम्मिल बिन अब्दुल गफूर, मोहम्मद मुजीब बिन गुलाम अकबर, मोहम्मद सनान, ये मेरा नवासा है, मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब का बेटा है, मेरा मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब, मोहम्मद मेहरान बिन मोहम्मद रफीक, मोहम्मद उमैर बिन गुलाम मुर्तज़ा, मोहम्मद ज़ुल्क़रनैन बिन एजाज हुसैन, मोहम्मद अहमद बिन अब्दुल रशीद, अब्दुल खालिद बिन मोहम्मद इब्राहीम, मोहम्मद कासिम बिन सबीहुल्लाह, मोहम्मद उमर बिन मोहम्मद ज़रीफ, मोहम्मद सुलेमान बिन मोहम्मद खलील, मोहम्मद ज़ीशान बिन मोहम्मद खलील, मोहम्मद अबू बकर बिन मोहम्मद आरिफ, मोहम्मद हुसैन बिन अब्दुल रशीद, मोहम्मद हम्माद अब्दुल रऊफ बिन फहीम मलिक, अब्दुल हादी बिन फहीम मलिक, मोहम्मद फैलान बिन मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद बिन शुआइबुल्लाह, सुहैल अहमद बिन मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद अदीब बिन सज्जाद हुसैन, मोहम्मद मुज़म्मिल बिन शिहाब, सुफियान बिन जावेद इकबाल, सिकंदर बिन आबिद हुसैन, ज़ीशान बिन मज़हर हुसैन, अब्दुल रहमान बिन इफ्तिखार हुसैन, मोहम्मद हुज़ैफा बिन अब्दुल गफ्फार, मोहम्मद ताहा बिन चौधरी मोहम्मद नवीद। ये वो खुशकिस्मत बच्चे हैं जिन्होंने आज इस मदरसे के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह कुरान करीम मुकम्मल हिफ्ज़ किया है। मैं दुआ दूँ अल्लाह ताला तमाम हाज़रीन और वालिदीन मुसलमानों के बच्चों को इस नेमत से मालामाल फरमाए। अल्लाह हमारे बच्चों के सीनों को कुरान करीम की तख्ती बनाए। सब कहे आमीन। हम मुबारकबाद पेश करते हैं तमाम बुजुर्गान दीन की तरफ से इन बच्चों को, इन बच्चों के वालिदैन को, असातिज़ा को कि जिन्होंने मेहनत की, और खासकर मदरसे के मुआनिन जिन्होंने अपनी हलाल कमाई से मदरसे की खिदमत की और ताउन किया। अल्लाह तबारक व तआला उनके माल रिज़्क़ औलाद के अंदर बरकत नसीब फरमाए। चले बेटा असातिज़ा से हाथ मिलाते जाए बुजुर्गों से। चलिए अनस कहाँ है? ये मेरा नवासा है कि मोहम्मद अनस
الحمدللہ اس کے ساتھ بھی آپ دست شفقت پھیر دیں اور اپنے ہاتھ سے گمار بنوا دیں. محمد چل بیٹا ہوتا ہے محمود حسن اور شیخ کے نام پر رکھا ہے اللہ اپنی دعا کی طرح بڑے استاد میں. اب ہمارے وہ بچے جنہوں نے آپ اسی مدرسے کے اندر الحمدللہ بخاری شریف مکمل پڑھی ہے. محمد اسامہ و بشیر احمد. اور بیٹا ذرا جلدی کرو. محمد اسامہ و بشیر احمد. محمد علی بن عبد السمی. چلو تمام بزرگوں کی خدمت میں جائیں. محمد علی بن عبد السمی. دیکھیے جناب آپ نے ہمیں 100 یا جو دیا تھا مدرسے والوں نے آپ کے سامنے کیسے ہیرے پیش کیے ہیں. 40 بچے قرآن کے حافظ اور 11 عالم دین. محمد حذیفہ ولد عمر عابد. چلیے بیٹا. محمد وسیم ولد غلام شبیر. محمد اسود ولد مظہر عباس. خلیل الرحمن ولد غلام صدیق. جزاکم اللہ. آگے جائیں استاد کی خدمت میں. محمد یعقوب ولد محمد سلیمان. محمد حمزہ ولد قاری عبدالعزیز صاحب. محمد طاہر ولد مختار احمد. محمد ابو بکر ولد منظور حسین. محمد جنید ولد غلام فرید. ایک ہمارا بچہ ان کے ساتھ شریک بخاری کا اس کا انتقال ہو گیا ہے. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ ہمارے اس بچے کی مغفرت فرمائے. بھائی بچے ادھر مجمع کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جائیں سارے ساتھی. درجہ قطب والے بھی درجہ قرآن کریم والے بھی تمہاری وجہ سے اللہ کی رحمت کا نزول ہوگا اور آپ سب کی دعائیں منظور و مقبول ہوں گی. بیٹھ جائیں دعا کرتے ہیں. اس مجمع کے اندر آپ نے دیکھا عارف باللہ مولانا اللہ کا شہر تشریف فرما ہے. پیر طریقت حضرت پیر شہاب الدین سے تشریف فرما ہے. ولی کامل حضرت مولانا پیر عبید اللہ صاحب حاجی شریف سے تشریف فرما ہے. مفکر اسلام شیخ الحدیث حضرت مولانا